सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दो शख्स बाहम मिलकर सफर कर रहे थे। रास्ते में खाना खाने के लिए बैठ के एक शख्स 5 रोटियां और दूसरे ने 3 रोटियां दस्तरखान पर रखी। इसी दौरान एक मुसाफिर आ गया और उसने सलाम किया। इन दोनों ने उसे खाना खाने को कहा। वो शख्स बैठ गया और मिलकर खाना खाने लगा। जब वो खाने से फारिग हो गया तो उठा और 8 दिरहम दस्तरखान पर रख दिए और कहा, ये उस खाने का बदला है जो मैंने तुमसे खाना खाया है। वो मुसाफिर तो चला गया मगर ये दोनों साथी झगड़ने लगे। 3 रोटियों का मालिक कहता था दिरहम बराबर तकसीम हो और हम में से हर एक को 4-4 दिरहम मिले। दूसरा साथी कहता था कि नहीं भाई, 5 रोटियां मेरी थी और 3 तेरी, तो 5 दिरहम मुझे मिलने चाहिए और 3 तुझे। मामला इनसे तय न हो सका। बिलाहिर ये फैसला हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा के पास पहुंचा। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि बेहतर है तुम दोनों सुलह कर लो, क्योंकि मेहमान के खाने पर झगड़ा करना कोई शराफत नहीं है और तुम्हारे लिए ये मुनासिब भी नहीं है। 3 रोटियों वाला बोला, हुजूर हम तब राजी होंगे जब हमारे दरमियान हक का फैसला हो जाएगा। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, अगर तू हक चाहता है तो तेरा हक सिर्फ 1 दिरहम बनता है और बाकी 7 दिरहम तेरे साथी का हक है। वो कहने लगा, सुभान अल्लाह, हुजूर मुझे समझाएं तो सही, ये कैसे हो सकता है। हिसाब किताब की अजीब बारीकियां। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, तुझे मैं समझाता हूँ। ये बताओ कि तुम्हारी रोटियां 3 और तुम्हारे साथी की 5 रोटियां थी। कहने लगा, हुजूर इसी तरह थी। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया कि खाने वाले 3 और रोटियां 8 को 3 से ज़र्ब दें तो 24 हिस्से बनते हैं। हर शख्स के हिस्से में 8-8 टुकड़े आते हैं। ये तो मालूम नहीं कि किसने थोड़ा खाया और किसने ज्यादा, तो मजबूरन हमें मानना पड़ेगा कि तुमने बराबर खाना खाया है। वो कहने लगा, हुजूर इसी तरह है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, फिर तूने अपने तीसरे हिस्से के 8 टुकड़े खाए। इसी तरह तेरे साथी दोस्त ने 1/3 के 8 टुकड़े खाए और मेहमान ने भी 1/3 के 8 टुकड़े खाए। अगर 3 को 3 से ज़र्ब दें तो 9 बनते हैं। 9 में से 8 तो तू खुद खा गया, बाकी 1 बचता है। और तेरे साथी की 5 रोटियों को 3 से ज़र्ब दें तो 15 बनती हैं। 15 में से 8 तेरे साथी ने खाई और बाकी 7 हिस्से मेहमान ने खाए। मेहमान ने तेरे हिस्से में से सिर्फ 1 टुकड़ा और तेरे साथी के हिस्से में से 7 टुकड़े खाए। वो अक्लमंद मेहमान 8 दिरहम दे गया। लिहाजा हिस्सा के मुताबिक 7 दिरहम तेरे साथी का हक बनता है और 1 दिरहम तेरा हक बनता है। वो शख्स बोला, हजरत अब मैं आपके फैसले को तस्लीम करता हूँ। इससे पहले कि मैं आपको अगला वाकया सुनाऊं, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो सके। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के तकरीबन 10 साल के बाद एक अराबी मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर आया। इस अराबी ने अपना चेहरा छुपा रखा था। इस अराबी ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल पर अफसोस करते हुए दरियाफ्त किया कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी कौन है। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हा ने हजरत सैयदना अली उल मुर्तज़ा रजी अल्लाह अन्हा की जानिब इशारा कर दिया। इस अराबी ने हजरत सैयदना अली उल मुर्तज़ा रजी अल्लाह अन्हा की जानिब तवज्जो करते हुए सलाम किया। हजरत सैयदना अली उल मुर्तज़ा रजी अल्लाह अन्हा ने इसके सलाम का जवाब देते हुए इस अराबी को इसके नाम से पुकारा। अराबी ने जब हजरत सैयदना अली उल मुर्तज़ा के मुँह से अपना नाम सुना तो वो हैरान हो गया और पूछने लगा कि आप रजी अल्लाह अन्हा को मेरे नाम के मुतल्लिक कैसे मालूम हुआ। हजरत सैयदना अली उल मुर्तज़ा ने फरमाया, मुझे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर दी थी और तुम्हारे हाल से भी आगाह फरमाया था। हजरत सैयदना अली उल मुर्तज़ा रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, तुम्हारा नाम मुज़र है और तुम मर्द से ताल्लुक़ रखते हो।
تم نے اپنے قبیلے کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کی خبر دیتے ہوئے کہا تھا کہ تہامہ میں ایک آدمی کھڑا ہوگا جس کے رخسار چاند سے زیادہ روشن ہوں گے اور اس کی گفتگو شہد سے زیادہ میٹھی ہوگی۔ وہ خچر پر سواری کرے گا، اپنے کپڑوں اور جوتوں کو خود پیوند لگائے گا، زنا، شراب خوری، سود اور ناحق قتل کو حرام قرار دے گا۔ وہ خاتم الانبیاء ہوگا اور وہ رمضان المبارک کے روزے رکھنے والا ہوگا، بیت اللہ شریف کا حج کرے گا، نماز 5 گانا ادا کرے گا۔ اے گروہ، اس پر ایمان لے آؤ اور اس کی تصدیق کرو۔ پھر تمہاری قوم نے تمہاری ان باتوں کو سن کر تمہیں قید میں ڈال دیا۔ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہوا تو تیری قوم سیلاب سے غرق ہو گئی اور تجھے قید خانہ سے رہائی نصیب ہوئی۔ پھر تیرے کانوں میں غیبی آواز آئی، اے مضر، محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وصال فرما گئے ہیں۔ تو ان کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ سے ملنے مدینہ منورہ جا اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کی زیارت کر۔ اس عرابی نے جب حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کی زبانی تمام حال سنا تو اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے آگے بڑھ کر حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ کا بوسہ لیا اور عرض کیا کہ میں آپ رضی اللہ عنہ سے کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ نے فرمایا، تم سوال پوچھو، میں انشاءاللہ تمہیں شافی جواب دوں گا۔ عرابی، وہ کون سا نر ہے جس کا باپ اور ماں نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت آدم علیہ السلام۔ عرابی، وہ کون سی مادہ ہے جو بغیر ماں باپ کے موجود ہوئی؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت حوا علیہ السلام۔ عرابی، وہ کون سا نر ہے جو نر کے بغیر پیدا ہوا؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ عرابی، وہ کون سی قبر ہے جس نے صاحب قبر کو اپنے ساتھ سیر کروائی؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت یونس علیہ السلام، جو مچھلی کے پیٹ میں رہے اور مچھلی انہیں لیے 3 دن تک پھرتی رہی۔ عرابی، ایسا جس نے ایک بار کھایا پھر کبھی نہیں کھایا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا، جس نے سانپ بن کر فرعون کے جادوگروں کے جادو کو ایک لقمہ میں ختم کر ڈالا۔ عرابی، زمین کا وہ ٹکڑا جہاں سورج ایک مرتبہ چمکا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، دریائے نیل کی زمین جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے پھاڑ دی گئی تھی۔ عرابی، ایسا پتھر جس سے جاندار کی پیدائش ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی۔ عرابی، ایسی عورت جس نے 3 سال میں بچہ جنا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت مریم علیہ السلام۔ عرابی، 2 دوست جو دشمن نہیں ہوتے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، جسم اور جان۔ عرابی، 2 دشمن جو دوست نہیں ہوتے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، موت اور زندگی۔ عرابی، شے کیا ہے اور لا شے کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، شے مومن ہے اور لا شے کافر ہے۔ عرابی، رحم میں سب سے پہلے کس اعضاء کی شکل بنتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، شہادت کی انگلی۔ عرابی، قبر میں سب سے آخر میں کون سی چیز فنا ہوتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، بندے کے سر کی ہڈی۔ اس عرابی نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کے جواب سنے تو بے اختیار آپ رضی اللہ عنہ کا ماتھا چوم لیا۔